बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, कल जिस तरह मरी में एक सानिया रूनुमा हुआ है, उस पर पूरी कौम इस वक्त गमज़दा है। सैर व सयाहत के लिए जाने वाले पाकिस्तानियों को जिस तरह की सूरत हाल का सामना करना पड़ा, और अब तक की इतलात के मुताबिक तकरीबन 23 पाकिस्तानी हलाक हो चुके हैं, और अभी भी बहुत सारी गाड़ियां फंसी हुई हैं जिन्हें निकाला जा रहा है। दुआ है कि मज़ीद कैजुअल्टीज़ ना हों। आप जानते हैं कि महकमा मौसमियात ने पहले ही आगाह कर दिया था कि स्नोफॉल होने वाली है और बड़ी हैवी किस्म की। तो हुकूमत का फ़र्ज़ बनता था कि वो इसके इंतज़ामात करती, कोई ऐसा मेकनिज़म या फिनोमेना बनाती जिसकी वजह से लोग इस तकलीफ़ से बच सकते। लोगों का सुनना था कि स्नोफॉल होने वाली है, तो हर एक ने तैयारी पकड़ ली और एक अंदाजे के मुताबिक 1 लाख के करीब गाड़ियाँ मरी की तरफ रवाना हो गई। तो जो अंदाज़ा है, जो इतलात हैं कि मरी में 6-7 हज़ार या 8-9 हज़ार से ज़्यादा गाड़ियों की पार्किंग की जगह भी नहीं है, और ना इतनी होटल्स हैं, ना इतनी रहायश गाहें हैं कि वहाँ जाकर लोग रह सकें। लेकिन बदकिस्मती से हुआ यह है कि रास्ते में ही इस कदर शदीद बर्फ़बारी हुई है, स्नोफॉल हुई है कि लोग आगे जा नहीं सके। लोग दरमियान में फंस कर रह गए हैं। और फिर अगर हुकूमत ने कोशिश की है एक्सकेवेटर के ज़रिए या किसी और तरीके से बर्फ़ हटाने की, तो इस कदर हैवी स्नोफॉल थी कि मशीनरी 30-40 फुट तक सड़क को साफ करती थी, लेकिन फिर पीछे वही बर्फ़बारी या स्नोफॉल 3-3, 4-4 फुट तक फिर उसकी तह जम जाती थी। नतीजा उसका यह निकला है कि बहुत सारे लोग गाड़ियों के अंदर फंस गए। वो शीशा खोलते थे गाड़ियों का, तो ज़ाहिर है सर्दी की वजह से उन्हें परेशानी होती थी। फिर वो उन्होंने हीटर जल अंदर के जो कारों के थे वो जला लिए। अब जो इतलात आ रही हैं या जो तहकीक की गई है वो ये है कि बहुत सारे लोग कार्बन मोनोऑक्साइड की वजह से, सफोकेशन की वजह से, दम घुटने की वजह से मर गए हैं। क्योंकि जो गाड़ियां स्टार्ट हालत में खड़ी थीं, उनके जो सलेंसर थे वो पीछे से बर्फबारी की वजह से बंद हो गए। तो वो जो धुआं निकल रहा था जिसमें से कार्बन मोनोऑक्साइड बाहर जा रही थी, वो कार के अंदर आना शुरू हो गई। क्योंकि ये इसकी स्मेल नहीं होती कार्बन मोनोऑक्साइड की, तो किसी को ये एहसास नहीं हुआ कि हमारे कार के अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड आ रही है। तो आहिस्ता आहिस्ता बेहोशी की कैफियत में लोग चले गए जो सवार थे कारों के अंदर, और फिर ये बेहोशी जो है वो उनकी मौत की शक्ल अख्तियार कर गई। ये एक ऐसा सानिया है, एक ऐसा अलमिया है। मैं समझता हूँ इसमें जहाँ लोगों का कसूर है कि उन्होंने इस कदर बड़ी तादाद में मरी का रुख कर लिया जिसकी ना वहाँ गुंजाइश है और ना फिर इस तरह के रास्ते हैं। असल में देखा अगर जाए तो मरी क्योंकि बिल्कुल नज़दीक पड़ता है इस्लामाबाद या रावलपिंडी, या उसकी तरफ मोटरवे बनी हुई है, लोगों को बड़ी सहूलत नज़र आती है। यही वजह है कि बहुत सारी तादाद में मुख्तलिफ सूबों से लोग स्नोफॉल देखने के लिए मरी की तरफ चल पड़ते हैं। होना तो ये चाहिए कि हुकूमत के मुख्तलिफ इदारों को इसके लिए कोई गाइडलाइन मुकर्रर करनी चाहिए, कोई इसके लिए क्राइटेरिया मुकर्रर करना चाहिए, ताकि उतनी तादाद में लोग मरी जा सकें जिसकी वहाँ गुंजाइश मौजूद हो। कई रास्ते में टोल प्लाजा हैं आगे, वहाँ लोगों को रोका जा सकता है, लेकिन हुकूमत को इसकी कोई या इदारों को इसकी कोई परवाह नहीं है, जिसकी वजह से ये कल का वाक़या रूनुमा हुआ है। और इसका न सिर्फ लोगों को तकलीफ और परेशानी हुई है, बल्कि इसकी पूरी दुनिया में हमारी जगहसाई भी हुई है। क्योंकि स्नोफॉल ये पाकिस्तान में तो ये सर्दियों में कुछ दिनों के लिए होती है। बहुत सारे ऐसे ममालिक भी हैं जहाँ साल के तकरीबन 10 महीने तक स्नोफॉल होती है, लेकिन वहाँ के जो हुकूमतें हैं, वहाँ के जो इदारे हैं, वो इसको मैनेज करते हैं। वो हर तरह के लोगों को फैसिलिटेट करते हैं,
وہاں جو ٹورسٹ ہوتے ہیں ان کو جو ہے رہنمائی دی جاتی ہے، ان کو بتایا جاتا ہے، مختلف اپلیکیشنز ہوتی ہیں جو وہ اپنے ٹیلی فون کے اندر جو ہے وہ لگا لیتے ہیں، اور اس سے ان کو انفارمیشن ملتی رہتی ہیں کہ کس طرف جا سکتے ہیں، کون کون سے راستے ہیں، اور کہاں اس طرح کے پوائنٹس ہیں جہاں سے وہ جا کے انجوائے کر سکتے ہیں۔ لیکن پاکستان میں اس کا کوئی تصور نہیں ہے، جس کا نتیجہ کل جیسے واقعات کی رونما ہونے کی شکل میں نکلتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کل کا جو واقعہ ہے اس میں ایک تو یہی ہے کہ جو لوگوں نے بے تحاشا تعداد میں مری کا رخ کیا، لیکن سب سے زیادہ بدقسمتی ہے وہ حکومت کی بے حسی ہے، اداروں کی نااہلی ہے، اور پھر یہ بھی اطلاعات ہیں کہ مری کے رہنے والے لوگ جو ہیں ان میں سے بہت سارے لوگوں نے ان مسافروں کی یا ان جو سیاحت کرنے والے لوگ تھے ان کی مدد بھی کی، لیکن مافیا نے بھی دل کھول کر لوگوں کو لوٹا۔ پانی کی بوتل کتنی گنا زیادہ قیمت پر لوگوں کو دی گئی، اسی طرح چائے، اسی طرح کمبل، یعنی ہر لحاظ سے کسی قسم کی کوئی پرواہ نہیں کی گئی لوگوں کی، اور کوئی مدد نہیں کی گئی۔ اگرچہ بہت سارے لوگوں نے مدد بھی کی، لیکن بہت سارے لوگوں نے اس صورتحال سے فائدہ بھی اٹھایا۔ اور پھر یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ ہوٹل والوں نے اپنے کرائے کئی گنا زیادہ کر دیے، حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ جو ادارے ہیں ان کی طرف سے ایک لسٹ آویزاں ہونی چاہیے کہ کس ہوٹل کا ان سہولتوں کے ساتھ کتنی کرایہ ہونا چاہیے، تاکہ مسافروں کو پتہ ہو، بلکہ مسافروں کو اپنے گھروں سے مری کی طرف روانہ ہونے سے پہلے بکنگ کروا لینی چاہیے، تاکہ انہیں پتہ ہو کہ وہ جب جائیں گے تو کس ہوٹل میں جائیں گے اور ان کا کمرہ کون سا ہے، تاکہ وہ آسانی کے ساتھ پہنچ سکیں۔ اسی طرح لوگوں کو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ اگر ان کی بکنگ نہیں ہوتی، ان کی ریزرویشن نہیں ہوتی، تو انہیں سمجھ آ جائے گی کہ بھی مری میں ہوٹلوں میں گنجائش ہی نہیں ہے، اس لیے وہ نہیں جا سکتے۔ لیکن کیونکہ اس قسم کا کوئی فینامینا نہیں ہے، کوئی میکنزم نہیں بنا ہوا، اس لیے جس کا دل کرتا ہے گاڑیاں بیٹھتا ہے، پھر مری کی طرف جو ہے جا نکلتا ہے، اور نتیجہ اس طرح کے سانحات کی شکل میں ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے آپ ان سے پوچھیں جن کی پوری فیملیز جو ہے نا وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کل کا جو ایک سانحہ ہے اس پر پوری قوم کا جو ہے وہ خون کے آنسو رو رہی ہے۔ حکومت کو چاہیے نہ صرف اس کی تحقیقات کی جائے، بلکہ جو ادارے اس کے ذمہ دار ہیں انہیں بھی انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے، اور آئندہ کے لیے اس قسم کے سانحات کو روکنے کے لیے حکومت ایک ایسا طریقہ کار اپنائے کہ صرف اتنی لوگ ہی مری جا سکیں جتنی مری کے اندر رہنے کی گنجائش ہے یا سڑکوں پر سفر کرنے کی گنجائش ہے، تاکہ پاکستانی قوم کو پھر اس قسم کی کسی تکلیف کا مزید سامنا نہ کرنا پڑے۔ ہماری دلی دعا ہے کہ جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور جو ان کے ورثاء ہیں ان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک اجازت، السلام علیکم۔